बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चंद रोज़ पहले मेरी एक मौलाना साहिब से मुलाकात हुई। इस मौजू पर बात हुई तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हुए बताने लगे, बहैसियत मुसलमान हम इतने गिर चुके हैं कि नेकी और बदी, हलाल और हराम में तमीज़ करना दनास्ता छोड़ चुके हैं, और कोई समझाना भी चाहे तो इसे आंखें दिखाते हैं। ये इंसान की हद से बढ़ी हुई नफसानी ख्वाहिशों का नतीजा है। इसे आप माशरती मजबूरियां भी कह सकते हैं कि जब कोई किसी इंसान का जीना हराम कर दे, किसी महरूमी पर ताने देता रहे, तो ऐसा फर्द ज़बत खोकर अपने अधूरेपन को पाने निकल जाता है, और अक्सर औकात वो इस मौके पर ईमान की कुव्वत खो बैठता है और बदी को अपनी कोख में पाल लेता है। मुझे एक साहिब ने पिंडी से फ़ोन किया और सवाल पूछा कि मौलाना साहिब, हमें ऐसा फतवा मिल सकता है कि जिसे हराम औलाद को हलाल तसव्वुर कर लिया जाए। उस शख्स का कहना है कि वो 5 साल से औलाद से महरूम था। मेडिकल कराने पर मालूम हुआ कि वो औलाद पैदा नहीं कर सकता, जबकि उसकी बीवी में सहलियत मौजूद है। लिहाजा वो एक ऐसे पीर के पास गए जिसने इस औरत के साथ इख्तलात किया और फिर वाजिया हमल के बाद इससे बेटा पैदा हुआ। अब वो शख्स मुझसे पूछ रहा है कि इस सूरत में इस लड़के का बाप कौन है। मैंने इसको शरई मसला बताया और ये भी कहा कि तुम DNA से चेक करवा लो। मेडिकल साइंस बहुत बड़ी नेमत है, तुम्हारा शक और हकीकत सामने आ जाएगी। मगर वो बोला कि मेरे पास इतने पैसे कहाँ कि DNA करवाता फिरूं। आप मुझे कोई फतवा दें या इस्तिखारा करके बता दें कि इस लड़के का वालिद मैं ही हूँ, क्योंकि एक गरीब इंसान को आस चाहिए होती है जीने की। इसकी कहानी बड़ी अजीब है, आप भी खुद इसकी ज़बानी सुने तो दंग रह जाएंगे कि हम इंसान क्या कर रहे हैं। मैंने मौलाना से इस शख्स का नंबर लिया और फिर इसको फ़ोन करके मौलाना का हवाला देकर पूछा कि औलाद पाने के लिए इन्होंने क्या खोया है। मेरे बार बार पूछने और वो कुछ देर चुप रहने के बाद बोले, सिर्फ एक मैं ही इस ख्वाहिश में नहीं मारा गया। वो आह भर कर बोला, मैं तो सूली पर लटक रहा हूँ और मर जाने के लिए बेबस हूँ। जब हमारी औलाद नहीं हो रही थी तो मुझे एक दोस्त ने बताया कि कोटली आज़ाद कश्मीर के करीब तरीन एक पहाड़ की चोटी पर 2 पीरों का बसेरा है। दुनिया इनसे फैज़ पाने वहां जाती है और औलाद लेकर आती है। मैं बड़ा खुश हुआ। इस पहाड़ पर जाने का कोई पक्का रास्ता या सड़क नहीं है। पीरों का हुक्म है कि जिसे मुराद लेनी है वो पहाड़ी खानका तक पैदल पहुँचे। मैं अपनी बीवी के साथ सपहर तक वहां पहुंचा तो पहाड़ पर पहुंचते हुए हम दोनों बहुत निढाल हो चुके थे। सांस से सांस नहीं मिल पा रही थी। खानका पहुंचने पर पीरों ने हमारा इस्तकबाल किया और खुद अपने हाथों से पानी पिलाया। दोनों पुख्ता उम्र के थे और हट्टे कट्टे, चिट्टे गोरे, लंबी लंबी जुल्फें, दाढ़ियां भी बड़ी हुई, गले में मलाएं। खानका बड़ी साफ सुथरी और पत्थर से बने हुजरे नुमा कमरों पर मुश्तमिल है। मेरे अलावा भी कई मर्द और औरतें वहां आए हुए थे। मालूम हुआ कि पीर औलाद ही नहीं, जादू टूने का भी इलाज करते हैं और दवाइयाँ भी देते हैं। इनमें से सिर्फ एक हम थे जो औलाद लेने आए थे। शाम होने वाली थी। पीरों ने हमें दिलासा दिया और कहा कि अब तुम लोग थके हुए आए हो, तुम आराम करो, कल सुबह सवेरे वापस चले जाना। हमने भी यही मुनासिब समझा, क्योंकि रात के वक़्त 1.5 घंटे तक पहाड़ से नीचे उतरने का सफ़र आसान नहीं था। पीरों ने खाने के वास्ते दाल गोश्त दिया और साथ पीने के लिए शरबत। ना जाने इस खाने और शरबत में क्या था कि हम सब पर गनूदगी छा गई और सब ढेर हो गए। अलबत्ता मुझे इस कदरे होश था क्योंकि मैं पहले से भी नशे का आदी था, इसलिए इस नशे आवर चीज़ ने मुझ पर इतना असर नहीं किया था। मगर मेरी आंखें खुल नहीं पा रही थी, लेकिन जोर लगाने पर पलकें थोड़ी सी खुल जाती। आधी रात गुजर चुकी थी। फिर मैंने देखा कि दोनों पीर अंदर आए और 2 औरतों को उठाकर ले गए। इनमें से एक मेरी बीवी भी थी। मैंने उठना चाहा, मगर मेरी लाख कोशिश के बाद भी मैं उठ ना सका। मैं देखना चाहता था कि वो लोग मेरी बीवी और इस औरत को अंदर क्यों ले गए हैं, लेकिन नशा इतना गालिब था कि मैं बेसुध होकर सो मर गया। सुबह आंख खुली तो पीरों ने हमें नाश्ता दिया और साथ ही दुआ की एक पुड़िया दी और मुझे कहा कि दूध के साथ रोज़ाना एक बार सिर्फ तिनका बराबर पाउडर लेकर निहार मुंह खाना है और फिर 1 हफ्ते बाद अपनी बीवी के पास जाना है।
لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ میں نے دعا لی اور واپسی کے لیے ان سے اجازت طلب کی۔ ان دونوں پیروں نے میری بیوی کے سر پہ ہاتھ رکھا اور میری کمر پر تھپکی مارتے ہوئے ہمیں خوب دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ بہت سے لوگ ان کے ارد گرد جمع ہو چکے تھے۔ واپسی پر پہاڑ سے اترتے ہوئے میں نے بیوی سے پوچھا، تم تو بڑی بے خبر ہو کر سوئی تھی، پھر بھی تھکی تھکی لگ رہی ہو۔ اس نے مردہ نظروں سے میری جانب دیکھا اور خاموش رہی۔ پھر میں نے بھی کچھ نہیں پوچھا، لیکن میرے دل میں شک اور ذلت کا بیج پیدا ہو گیا تھا۔ میں نے پیروں کی ہدایت پر عمل کیا۔ جو دوائی انہوں نے دی تھی میں وقت پر کھاتا رہا، اور پھر 1 مہینے بعد میری بیوی نے خوشخبری سنائی کہ اس کو حمل ٹھہر گیا ہے۔ ہم دونوں بہت خوش ہوئے۔ میں نے 1-2 بار بیوی سے اس رات جب پیر اسے اٹھا کر اندر لے گئے تھے پوچھنا چاہا کہ کیا ہوا تھا، مگر بیوی ہر بار یہ کہہ کر ٹال دیتی کہ مجھے کچھ یاد نہیں ہے۔ پھر میں بھی بالکل بھول گیا، بلکہ جب ہمارا بیٹا پیدا ہوا تب تو خوشی سے ہم دونوں بہت خوش تھے، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ میری بیوی کی آنکھوں میں خوشی کے باوجود ویرانی سی اور دکھ کا سماں ہے۔ بیٹے کی پیدائش کے 5 مہینے بعد میں الماری میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا کہ اچانک میرے ہاتھ وہ رپورٹ لگ گئی جس میں صاف صاف لکھا تھا کہ میں کبھی باپ نہیں بن سکتا تھا۔ رپورٹ پڑھتے ہی میرے اندر تلاتم مچا اور میں بہت پریشان ہو گیا۔ جب میری پریشانی حد سے بڑھی تو میں نے اپنی بیوی کو رپورٹ دکھاتے ہوئے کہا، تم جانتی ہو اس رپورٹ کے مطابق میں باپ نہیں بن سکتا۔ کیا پیر کی دعا کھانے سے ہمارا بیٹا پیدا ہوا ہے؟ مجھے سچ سچ بتاؤ اس رات کیا ماجرا ہوا تھا؟ شک تو مجھے پہلے دن سے ہی ہو گیا تھا۔ میرا تھوڑا غصہ کرنے پر اس کی آنکھوں سے آنسو پھوٹ پڑے۔ روتے ہوئے کہنے لگی، تم اگر اس رات جاگ بھی جاتے تو کیا کر لیتے؟ تمہیں تو پہلے ہی کھانے میں کوئی نشہ آور چیز ملا کر انہوں نے کھلا دی تھی۔ مجھے اس وقت اندازہ ہو چکا تھا جب میرے چلانے پر بھی تم اٹھ کر نہیں آئے۔ اگر تم آ بھی جاتے تو وہ تمہیں مار کر کھائی میں پھینک دیتے۔ اس رات پیر مجھے اپنے حجرے میں لے کے گئے تھے اور پھر مجھے اٹھا کر کہا کہ تم کو اولاد لینی ہے، تمہارے لیے یہ دوا تیار کی ہے، اس کو پی لو۔ پھر میرے ساتھ ایک عورت تھی، اس کو بھی انہوں نے دوا پلائی اور ایک پیر اس کو دوسرے حجرے میں لے گیا۔ دوا پیتے ہی میرے بدن میں آگ سی لگ گئی، کانوں سے دھواں نکلنے لگا اور مجھ پر مستی چھا گئی۔ مجھے اس وقت تمہاری بہت ضرورت تھی، لیکن تم میرے پاس نہیں تھے، صرف وہ بے غیرت پیر میرے پاس تھا۔ وہ رات بھر مجھے اولاد دینے کی لوریاں دیتا رہا اور میرے لاکھ چلانے پر تم اٹھ کر نہیں آئے تھے، اور مجھ میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں ان سے لڑ سکوں، اپنی عزت بچا سکوں۔ وہ یہی کہتا رہا، یہاں جو بھی عورت بچہ لینے کے لیے آتی ہے اسے یہ سب کرنا پڑتا ہے، بس تم چپ رہو، اگر صبح کسی کو بتاؤ گی تو تمہیں اور تمہارے شوہر کو مار دیا جائے گا۔ اب مجھ سے اور کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تمہیں تو اولاد مل گئی ہے، دنیا کو منہ دکھانے کے قابل ہو گئے ہو۔ تمہیں اور تمہاری امی کو شوق تھا مجھے پیروں کے پاس لے جانے کا، مگر میں تو برباد ہو گئی ہوں۔ اللہ کو منہ کیسے دکھاؤں گی؟ وہ بیٹے سے پیار بھی بہت کرتی ہے اور روتی بھی بہت ہے، وہ تو اس کی حقیقی ماں ہے، اس میں اس کا قصور کیا ہے؟ قصور تو میرے جیسے مردوں کا ہے جو پیروں کی عقیدت میں اندھے ہو جاتے ہیں اور اپنی بیویوں کی کوکھ میں گناہ پا لیتے ہیں۔ خدا کے لیے ان جیسے جھوٹے پیروں سے بچیں۔ اولاد سے محروم لوگ در در سے دعا کے لیے بھاگتے، روپیہ پیسہ بہاتے اور اپنی عزتیں بھی گوا بیٹھتے ہیں، اس لیے کہ انہیں ایک کھلونا مل جائے، زندگی کی آس اور سہارا مل جائے۔ ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سے شیطان نما انسان موجود ہیں جو نہ مرد عورتوں کی جولی اولاد سے بھرنے کے دعوے کرتے اور انہیں اپنی ہوس کا نشانہ بناتے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔